जम्मू कश्मीर में ऑपरेशन ऑल आउट आतंक के खिलाफ चल रहा है। इस बीच अगर हम देखें तो आतंकी घटनाएं खास तौर पर जम्मू के इलाकों में ज़्यादा बड़ी है। अगर हम कुपवारा के केरन सेक्टर की बात करें तो आज भी कुपवारा के लोलाब में एक एनकाउंटर चल रहा है, जिसमें एक सेना का जवान जो है शहीद हुआ है और साथ साथ एक आतंकी को जो है ढेर किया गया है। और बीते दिनों हमने देखा कि कई सारे इन्फिल्ट्रेशन अटैम्प्ट्स किए गए केरन सेक्टर से। अगर हम 2019 के बाद की बात करें तो कश्मीर के हालातों में कहीं ना कहीं सुधार देखने को मिल रहा है, लेकिन लगातार ये कोशिश की जा रही है कि जम्मू के इलाकों में जो है डिस्टर्बेंस पैदा की जाए। इस बीच एक आम कश्मीरी क्या महसूस कर रहा है, आज आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये कश्मीर के वो आम लोग हैं जिन्होंने 1990 से लेकर 2019 तक के हालात देखे और आज मौजूदा दौर में क्या कुछ जम्मू कश्मीर महसूस कर रहा है, इसके बारे में आज इन आम लोगों से बात होगी। मेरे साथ आबिद है और मेरे साथ एक और दोस्त है, ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इनसे हम जानेंगे कि किस तरह के हालात आज जम्मू कश्मीर में बने हुए हैं। क्योंकि अगर हम बात करें पाकिस्तान की तो लगातार पाकिस्तान में जितने भी आतंकी कैंप्स चल रहे हैं तो उन आतंकी कैंप्स में एक ऐसी मैसेज दी जाती है कि कश्मीर के हालात ख़राब है, यहाँ पर मस्जिदों पर ताला लगा हुआ है, यहाँ पर लोगों पर जुल्म और सितम किया जा रहा है। लेकिन एक आम इंसान क्या कुछ सोच रहा है, कश्मीर के आम इंसान से आज जानेंगे कि आखिरकार कश्मीर के हालातों को कैसे देखते हैं। सबसे पहले आप आगे आ जाइए थोड़ा सा, आप मुझे बताइए आप कहाँ रहते हैं और मौजूदा दौर में कश्मीर के हालातों को कैसे देखते हैं आप। देखिए जी, जहाँ तक कश्मीर के हालात की का ताल्लुक़ है, पहले अगर हम देखें तो कश्मीर के हालात बहुत ख़राब थे। इन्फिल्ट्रेशन होती थी, लोकल रिक्रूट्स होते थे, दूसरी चीज़ें होती थी। तो लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो हम वेव एक देख रहे हैं 2016 के बाद, वो कम होती जा रही है। तो इसकी वजह यह है कि सेंटर ने जो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें की, लोगों को थोड़ा अपने करीब करने की कोशिश की, तो मिलिटेंसी को कम किया, इन वजह से ये हुई। लेकिन अब जो एक पैटर्न हम देख रहे हैं, तो मिलिटेंसी जो है कश्मीर से शिफ्ट होती जा रही है और जम्मू डिवीज़न शिफ्ट होती जा रही है। इसका बड़ा एक रीज़न है जो हमारी नेबरिंग कंट्री की तरफ से है, तो उनकी एक अपनी स्ट्रेटजी है जिससे वो चलते हैं। तो अब आम कश्मीरियों का तो इस वक्त इसमें कोई रोल नहीं है, बिल्कुल, और कोई इसमें इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन वो इन्वॉल्व करना चाहते हैं अपनी स्ट्रेटजीज़ की वजह से, अपनी दूसरी चीज़ों की वजह से, और इसमें वो एक मजहबी रंग इसको देना चाहते हैं। बिल्कुल, तो इन वजह से जो है आम कश्मीरियों को इससे दूर रहना चाहिए। बिल्कुल। आबिद, आपसे रिमार्क्स लेना चाहूँगा। जो हालात जब भी कोई मिलिटेंट रिक्रूट होता है, चाहे पाकिस्तान की बात करें तो चाहे यहाँ की बात करें, तो वहाँ पर एक नैरेटिव चलाया जा रहा है कि कश्मीर के हालात ख़राब है, यहाँ पर मस्जिदों पर ताला लगा हुआ है, आम लोगों पर जुल्म हो रहा है। तो कैसे देखते हैं इस चीज़ को आप? देखिए, अगर आप 90s की बात करें या अर्ली 90s की बात करें, अर्ली 90s से ही पाक की तरफ से जो क्रॉस बॉर्डर इंसर्जेंसी शुरू हुई, जिसमें एक रेडिकल नैरेटिव चलाया गया उनके मिलिटेंट कैंप्स में या जो उनकी संस्थाएं थी कि कश्मीर में रेप हो रहा है, अजानों पर पाबंदी है, मस्जिदों पर ताले लगे हैं। फिर जब उन बच्चों को वहाँ पे रेडिकल किया जाता था, उनका ब्रेन वॉश करके जब वो यहाँ पे क्रॉस करते थे, क्रॉस बॉर्डर करते थे, और वो यहाँ पे देवर सीइंग द डिफरेंट काइंड ऑफ नैरेटिव हियर। यहाँ पे अमन था, यहाँ पे चीज़ें बहुत ही एज़ कम्पेयर टू द पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर की अगर हम बात करें, तो वहाँ से यहाँ पर मुझे लगता है कि 10,000 गुना बेहतर हालात हैं। और जिसका नतीजा ये भी निकला कि बहुत सारे मिलिटेंट्स हैं जिनने एक्सप्रेस भी उस टाइम पे किया, अपने इंटरव्यूज में बोला कि हमें वहाँ पे एक नैरेटिव दिखाया जाता था लेकिन यहाँ पे एक अलग नैरेटिव है। अब अगर हम मिलिटेंसी की बात करें, अक्रॉस बॉर्डर जो भी यहाँ पर होता जा रहा है जम्मू कश्मीर में, उसकी वजह से एक आम कश्मीरी पिसता जा रहा है। अगर हम खासकर 2019 से बात करें, 2019 में जो सेंटर ने एक ऑल आउट नैरेटिव चलाया है कि किस तरह से यहाँ की जो अलगावाद नैरेटिव है या यहाँ का अलगावाद जो सिस्टम था या यहाँ पर जो हुर्रियत पसंद लोग थे या उनकी लीडरशिप थी, उन पे उन्होंने शिकंजा कसा है, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि एक वो रेडिकलाइजेशन या नौजवानों में वो दिमागी तनाव या नौजवान जो भटक जाते
کرتے تھے وہ کم ہو گیا ہے. اگر ہم دیکھیں کہ دیکھیں 2019 سے آج تک لے کر تقریباً 500-600 فرائیڈیز ہو گئے ہوں گے زیادہ. ہر ایک فرائیڈے جامع مسجد میں ایک پیلٹ گن کا شکار ہوتا تھا, ایک پولیس والا, جیسے ڈی ایس پی ایوب کی بات کریں, لنچنگ ہوتی تھی, یا ایک بچہ جو ہے عام لوگ سفر کرتے تھے. 2019 سے مجھے لگتا ہے سینٹر کی اس اسٹریٹجی کی وجہ سے they were able to save near about 600-700 فیملیز جن کے بچے پی ایس اے سے بچے, یا جو پولیس والے بیچارے شہید ہوتے تھے. اور مجھے لگتا ہے اب ایک نیا نیریٹو چلا ہے کہ چلیے جی کشمیر میں ہی آل آؤٹ چلا ہے, کشمیر میں شکنجہ کسا ہے, اب ہم جموں کی طرف رخ کرتے ہیں. یہ ایک لمحہ فکریہ ہے کہ جموں کو ہی اب وہ ٹارگٹ بناتے ہیں. بیسیکلی دیئر ٹارگٹ از ناٹ کشمیری مسلم, بیسیکلی دیئر ٹارگٹ از ناٹ کشمیری کشمیری ہندو, کشمیری سکھ. the target of the Pakistani radical narrative is جموں کشمیر کا عام سٹیزن, چاہے وہ ہندو ہو, ڈوگرا ہو, چاہے وہ سکھ ہو, کرسچن ہو, کوئی بھی ہو, یا کشمیری پنڈت ہو, ان کو نشانہ بنانا ہے, ان کے راتوں کا سکون چھیننا ہے, ان کا سکھ چین چھیننا ہے. اب میری یہی گزارش رہے گی, ایک عام سٹیزن کے حیثیت سے یہ گزارش رہے گی ٹو دی آئی جی پی, ڈی جے پی اینڈ دا ریسٹ آف دا ایڈمنسٹریشن اور ایون ٹو دی سینٹرل گورنمنٹ آف آور کنٹری, کہ جس طرح سے آل آؤٹ کا جو سسٹم چلا ہے یہاں پہ, آپریشن آل آؤٹ, وہ مجھے لگتا ہے کہ اب تھوڑا شکنجہ کسنے کی اور زیادہ ضرورت ہے. بیکاز جموں ہیز بین the hub of the business in winter. Jammu has been a crucial point for Kashmiri politics as well as for the Kashmiri business, including Kashmir also. اب مجھے لگتا ہے کہ وہاں پر اگر آپ نے اس ٹائم پہ شکنجہ نہیں کسا تو چیزیں ہاتھ سے نکلتی جائیں. آنے والے سمے میں بہت ساری مشکلات آ سکتی ہے اگر وقت پر اس پر قابو نہیں پایا گیا. نعیم ہمارے ساتھ ایک یوا ہے جن سے ہم بات کریں گے. نعیم, آپ نے وہ دور بھی دیکھا ہوگا جب یہاں پر نوجوانوں کے ہاتھوں میں پتھر ہوتا تھا اور سیکیورٹی فورسز پر پتھراؤ ہوتا تھا, لیکن آج کل کے بدلے حالات کیسے دیکھتے ہیں؟ جی عاشق بھائی, دیکھیے سب سے پہلے اگر میں پتھراؤ کی بات کروں گا, میں نے وہ دور بھی دیکھا ہے, آپ کی بات بالکل صحیح ہے. جب یہاں پہ ایک عام نوجوان کے ہاتھ میں, عام سٹیزن, عام یوتھ کے ہاتھ میں ایک پتھر ہوتا تھا, وہ پتھراؤ کرتا تھا, وہ ایک نیریٹو چلایا گیا تھا. وہ ایک میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ سب انوسنٹس تھے, ان کو استعمال کیا گیا. بالکل استعمال کیا گیا ان کو, وہ مجبور ہوئے پتھر اٹھانے کے لیے. یہ سب, یہ دیکھو, یہ سب آپ کو پتہ ہی, اب کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جو ہماری نیبر کنٹری ہے, ان کی دین ہے ہمیں یہ. ان کے نیریٹیوز ایسے چلائے گئے جو ہمارا عام کشمیری, چاہے کوئی آنکھوں سے گیا, کسی کی روشنی چلی گئی, کوئی جیلوں میں ہے. اگر یہاں پہ ہم یوتھ کی بات کریں, بہت سارے گھر ایسے ہیں جن کے بچے جیلوں میں ہیں ابھی. تو یہ ایک نیریٹو چلایا گیا تھا. تو کم سے کم آج تو اس میں بہت ساری چینج دیکھنے کو ملتی ہے. اگر ہم آج سے 5 سال 10 سال کی بات کریں, 10 سال پہلے کی بات کریں, 5 سال پہلے کی بات کریں, یہاں پہ قتل و غارت ہوتی تھی, اتنے لڑکے ہمارے آنکھوں کے بغیر ہو گئے, روشنی سے ہو گئے, اتنے شہید ہوئے, اتنے جیل میں ہوئے. تو کہیں نہ کہیں اس چیز میں سدھار آ رہا ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ سدھار آئے, یہاں پہ اچھی ڈیولپمنٹ ہو جائے, اور جہاں پہ جو بھی سکلز ڈیولپمنٹ پروگرام ہوتے ہیں, اچھا پلیٹ فارم ملے ایک عام کشمیری کو, ایک یوتھ کو, وہ آگے جا کے اپنے کشمیر کا, اپنے ہندوستان کا نام روشن کرے. بالکل نعیم, جو ایک یوا ہے, ان سے ہم نے بات کی, اور اوورآل اگر ہم دیکھیں تو واقعی طور پر کشمیر کے حالات بدل چکے ہیں 2019 کے بعد. یہاں پر بزنس کی اگر ہم بات کریں تو ایک عام انسان اپنا بزنس کرتا تھا. آج سے پہلے کیا ہوتا تھا, یہاں پر 3 دن بند اور 3 دن کھلا ہوتا تھا, کیونکہ ہڑتالوں کی کال, ہڑتالوں کے کیلنڈر جو ہے دیکھنے کو ملتے تھے. منظور ہمارے ساتھ ایک بزنس مین بھی ہے. منظور, مجھے بتائیے 2019 کے بعد کس طرح کا بزنس چل رہا ہے, کیا دیکھتے ہیں آپ؟ 2019 سے پہلے کس طرح کے حالات تھے اور آج کتنے حالاتوں میں سدھار آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھو, پہلے شکریہ آپ کا عاشق صاحب, آپ نے ہمیں یہاں بلایا. تو ہم اگر 90 سے دیکھیں گے کشمیر کے کیا حالات تھے, کتنی ملیٹنسی تھی, کتنا پتھراؤ تھا. 90 کے بعد آج 2016 سے جو چینج آئی ہے, جو کشمیر ہے, کتنا امن ہے, کتنا سکون ہے. آپ ان ماؤں سے پوچھئے جن کا بچہ گھر سے نکلتا تھا تو شام کو واپس نہیں آتا تھا. آج دیکھیے آج کتنے اچھے حالات ہیں ہمارے کشمیر کے. جو کچھ لوگوں نے یہاں پروپیگنڈا بنایا تھا, لوگوں کو بکھلاتے تھے, جوانوں کو, آج یہی ہماری گزارش ان جوانوں سے ہیں, ان کے باتوں میں مت آئیے, اپنا بزنس کیجئے. ہم ایک بزنس مین ہیں. آج ہمارا جو بزنس کا ہے, پہلے 4-4 دن ہماری دکانیں بند رہتی تھی, 10-10 دن بند رہتی تھی. آج کوئی بھی, آج کہیں ہڑتال
से दूर तक नज़र नहीं आता है। आज हम अपना बिजनेस आराम से और सुकून से करते हैं। बिल्कुल मंजूर के मुताबिक आज स्मूथली सारा कश्मीर जो है बिजनेस करता है, और ख़ास वजह यह है कि यहाँ पर हालातों में 2019 के बाद जो सुधार देखने को मिल रहा है उसका जीता जागता सबूत आज यहाँ के स्थानीय लोग दे रहे हैं। यानी कश्मीर में इस वक्त जो एंटी टेरर ऑपरेशंस चलाया जा रहा है, ख़ास तौर पर जम्मू के इलाकों में जिस तरह से डिस्टर्बेंस फैलाने की कोशिश की जा रही है, तो उसका मुकाबला करने के लिए एक आम इंसान, एक आम कश्मीरी भी देश के साथ खड़ा है। इंडिया न्यूज़ के लिए मैं आशिक मीर।